अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अब्दुल रज़्ज़ाक़ इस प्रोग्राम का नाज़िम होने की हैसियत से आज 3 ज़ुल्हिज्जा 1440 हिजरी 4 अगस्त 2019 बरोज़ इतवार को शेख नूरुद्दीन उमरी हफ़िज़हुल्लाह का और आप तमाम मर्द व ख़वातीन का आज के हमारे इस प्रोग्राम में तहे दिल से खैर मक़दम करता हूँ। अब मैं आपको अलिफ अल लिसान इस्लामिक फाउंडेशन का मुख्तसर सा तारुफ देना चाहता हूँ। अलिफ अल लिसान इस्लामिक फाउंडेशन एक दीनी इदारा है जिसमें दीनी बयानात, इस्लाही बयानात, दावा वर्कशॉप्स, लीगल अवेयरनेस प्रोग्राम, जुमा खुतबा, इस्लामिक काउंसलिंग, मैट्रिमोनियल काउंसलिंग वगैरह शुमार है। और फलाही कामों में हर ट्यूसडे रेशन डिस्ट्रीब्यूशन किया जाता है, हर फ्राइडे फूड डिस्ट्रीब्यूशन, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में फ्रूट्स डिस्ट्रीब्यूशन, सरमा के मौसम में ब्लैंकेट्स डिस्ट्रीब्यूशन वगैरह शुमार है अल्हम्दुलिल्लाह। अब मैं आज के हमारे मुकर्रिर शेख नूरुद्दीन उमरी हफ़िज़हुल्लाह का मुख्तसर सा तारुफ आपको देना चाहता हूँ। शेख नूरुद्दीन उमरी हफ़िज़हुल्लाह ने 1999 में जामिया दारुस्सलाम उमराबाद से फ़राग़त हासिल की है। आप अरबी ज़बान में MA और MPhil कर चुके हैं। नारायणा कॉलेज में आप 12 साल लेक्चरर की हैसियत से खिदमात अंजाम दे चुके हैं और मस्जिद इबादुर रहमान धनकोटा गोलकोंडा हैदराबाद में इमाम व ख़तीब की हैसियत से खिदमात अंजाम दे चुके हैं। और अब आप फ़िलहाल ओशियन ABM स्कूल में एज ए डायरेक्टर खिदमात अंजाम दे रहे हैं। अब मैं बिना किसी ताख़ीर के शेख नूरुद्दीन उमरी हफ़िज़हुल्लाह को दावत देता हूं कि वो स्टेज पर आएं ताकि हम आज का हमारा उर्दू इंटरेक्टिव सेशन शुरू करें बउन्वान पैगाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम। शेख नूरुद्दीन उमरी हफ़िज़हुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो चलिए शेख, आज का हमारा उर्दू इंटरेक्टिव सेशन को शुरू करते हैं बउन्वान पैगाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम। तो सबसे पहले शेख, आप हमारे नाज़रीन को ये बताएं कि हम हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इतनी मोहब्बत क्यों करते हैं? माशाअल्लाह, अब्दुल रज़्ज़ाक़ भाई ने बहुत ही उम्दा सवाल किया है और बहुत अच्छा सवाल किया है। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ये महीना ज़ुल्हिज्जा का महीना है और इस महीने में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा किए बगैर नहीं रह सकते हैं। ज़ुल्हिज्जा के महीने में शायद ही ऐसी कोई महफिल होगी, शायद ही ऐसा कोई मेंबर होगा, शायद ही ऐसा कोई जुमा का मौका होगा जिसमें हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा न करते हों। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का हम लोगों से इतना बड़ा गहरा ताल्लुक है कि ये ताल्लुक कभी न कमजोर हो सकता है न टूट सकता है, हमारे ईमान का एक हिस्सा है। जैसे मान लीजिए हमने आज मगरिब की नमाज पढ़ी और इससे पहले हमने ज़ोहर की नमाज पढ़ी थी, असर की नमाज भी पढ़ी थी। जब हम नमाज पढ़ते हैं और उस नमाज में हम तशहुद में बैठते हैं और उस तशहुद में हम दरूद इब्राहिम पढ़ते हैं, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 2 रकात वाली नमाज में अगर 1 मरतबा तशहुद होती है तो हम 4 मरतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम ले रहे हैं। अगर हमारी नमाज 4 रकात वाली हो यानी 2 तशहुद वाली हो तो गोया हम 8 मरतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलातु वस्सलाम का तज़किरा कर रहे हैं। मान लीजिए हमने फजर की नमाज पढ़ी तो 1 तशहुद के साथ अगर हो रही है 4 मरतबा हुआ। फिर हमने ज़ोहर की नमाज पढ़ी, उसमें 2 तशहुद हैं तो 8 मरतबा हुआ। फिर हमने असर की नमाज पढ़ी, उसमें 2 तशहुद हैं, फिर 8 मरतबा हुआ। फिर मगरिब की नमाज हमने पढ़ी, 2 तशहुद हैं
फिर 8 मरतबा हुआ, फिर ईशा की नमाज हमने पढ़ी, फिर 2 तशहुद हैं तो उसमें 8 मरतबा हुआ। तो और इसी तरह अगर हम एक दिन में 12 रकात सुन्नतें अगर पढ़ रहे हैं और हर सुन्नत की नमाज को 2-2 रकात करके हम पढ़ रहे हैं, तो ओवरऑल हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम 60 मरतबा हमको लेना पड़ता है। हमारा ताल्लुक हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से इतना मजबूत है कि हर दिन हम 60 मरतबा नाम लिए बगैर हमारा ईमान पूरा नहीं हो सकता है। अगर कोई कहता है कि मैं तशहुद पढ़ूंगा लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का नाम नहीं लूंगा, तो फिर उसका ईमान पूरा नहीं हो सकता है। यानी इतना हमारा बड़ा गहरा ताल्लुक है हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से। और हमसे यानी हमारी मोहब्बत हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से यूं भी है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मेराज के मौके पर जाते हैं, वहां पर 7वें आसमान पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को देखा कि वो बैतुल मामूर से टेक लाकर बैठे हुए हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के आसपास जो है ये बच्चे हैं, छोटे छोटे बच्चे हैं। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम से पूछा कि जिब्राइल ये छोटे छोटे बच्चे कौन हैं? तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा अल्लाह के रसूल ये आपकी उम्मत के वो छोटे छोटे मासूम बच्चे हैं जो इंतकाल कर जाते हैं, तो अल्लाह उन मासूम बच्चों को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कफालत में लाकर छोड़ देता है। तो हमारे बच्चे अगर मासूम बच्चे का इंतकाल कर जाते हैं ना, वो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जा रहे हैं माशाअल्लाह। यानी कितने खुशनसीब हमारे बच्चे। अगर हमारे पास रहें तो शायद मुमकिन है हम तरबियत करें न करें, मोहब्बत करें न करें, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास जाएं हमारे बच्चे तो यानी बहुत खुशनसीब हमारे बच्चे हैं। तो मैं नाज़रीन से कहूंगा अगर हमारे छोटे छोटे मासूम बच्चे अगर इंतकाल कर जाते हैं ना, तो हमें परेशान होने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो हमसे ज्यादा मुकद्दस हस्ती हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कफालत में बच्चे हमारे जा रहे हैं। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हुई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मेराज के मौके पर। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा या मोहम्मद अक़रि मिन्नी उम्मतक सलाम, मोहम्मद जब आप दुनिया में जाओगे ना तो अपनी उम्मत को मेरा सलाम सुनाना। तो हम कितने बड़े खुशनसीब हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हमको खुसूस तौर पर सलाम भेजा है। यही वजह है कि हम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से बेइंतहा मोहब्बत करते हैं और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बिना हमारा ईमान अधूरा है और हमारा ईमान पूरा नहीं हो सकता है। यही वजह है कि हम सब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करते हैं। क्यों? वो भी हमसे मोहब्बत करते हैं, उन्होंने हमको सलाम भेजा है और हमारे छोटे छोटे बच्चों की वो कफालत करते रहते हैं, इसलिए हम इनसे बहुत मोहब्बत करते हैं। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, क्या अल्लाह ने खुसूसी तौर पर इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी करने का हुक्म दिया है? जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला कुरान मजीद के अंदर हुक्म देता है फत्तबिउ मिल्लत इब्राहीम, हाँ हनीफा, ऐ लोगो तुम्हें हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की पैरवी करना होगा। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने हमको खुसूसी तौर पर कहा है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी करना है। बेशुमार नबियां हैं और कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने 25 अंबिया कराम का तज़किरा फरमाया और उन 25 अंबिया कराम में से हम लोगों को जो अल्लाह हुक्म दे रखा है जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करने और हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम पैरवी करने का हुक्म दे रखा है। और यही वजह है कि हम जो कुर्बानी करते हैं ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी है। अगर कोई कुर्बानी की इनकार कर दे तो गोया वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का इनकार कर रहा है और वो मुसलमान नहीं हो सकता है। हम हज करने जा रहे हैं, ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी है। हम उम्रा करना चाहते हैं कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी है। यानी कदम कदम पर हम लोग हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फॉलो करते हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फॉलो करने वाले दुनिया के अंदर सिर्फ मुसलमान ही हैं। क्यों?
अल्लाह ताला इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कहता है, मा कान इब्राहिम यहूदियन वला नसरानिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में यहूदी कहते हैं कि हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हैं, इब्राहिम हमारे हैं। अल्लाह ने इनकार कर दिया, नहीं, यहूदियों की इब्राहिम नहीं हो सकते। वला नसरानिया, और नसरानी भी कहते हैं कि इब्राहिम हमारे हैं। अल्लाह कहता है कि नहीं, इब्राहिम नसारा के भी नहीं हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम न यहूदियों के हैं न नसारा के हैं, वलाकिन कान मुस्लिमन, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम कौन थे? मुस्लिम थे। समझा? इसलिए हम इब्राहिम अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हैं और अल्लाह ने हुक्म दिया रखा है। माशाअल्लाह। शेख, दौरे हाजिर में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी हमारे लिए कैसे नमूना बन सकती है? माशाअल्लाह, बहुत ही उम्दा सवाल है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के महीने से हम गुजर रहे हैं। लोग जनरली हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बचपना, जवानी, फुला फुला सब किस्से सुनाते रहते हैं, लेकिन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी से हमें क्या लेसन मिलता है जी, और हमारी जिंदगी से जो है कौन सी चीज है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की हमारी जिंदगी में हम जिंदगी तब्दील हो सकती है। जैसा कि बहुत सारी मिसाल है। यूं तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बचपन से लेकर यानी मरे दम तक की जिंदगी पूरी नमूना हम लोगों के लिए। अब ऐसी पूरी नमूना बोल देंगे तो लोगों को समझ में नहीं आएगा, तो कुछ नमूना जो हमारी जिंदगी से रिलेटेड है मिसाल के तरह बयान करना पड़ेगा। जैसा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है, हाँ क्या फरमाता है, वइब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बड़े वफादार थे। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वफादार थे, किसके वफादार थे? अल्लाह तबारक व तआला के वफादार थे, और अपनी बीवी के वफादार थे, अपने बच्चों के वफादार थे, अपने माँ बाप के वफादार थे, अपने बस्ती वालों के वफादार थे, अपने जमाने के लोगों के वफादार थे। जिस दौर में आप जिंदा थे उस दौर के लोगों के वफादार थे। तो जब हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वफादार थे तो हमको भी वफादार बनने की जरूरत है। हम किसके वफादार बनेंगे? सबसे पहले अल्लाह के वफादार बनेंगे। भाई अल्लाह के वफादार का मतलब क्या है? अल्लाह के वफादार का मतलब यह है हम अल्लाह का खाते हैं, किसी और का गाते हैं तो हम बेवफा हैं। अल्लाह का खाते हैं, किसी और से हम मांगते हैं, हम बेवफा हैं। हम अल्लाह का खाते हैं, अल्लाह की हवा को इस्तेमाल करते हैं, अल्लाह की नेमतों को इस्तेमाल करते हैं, किसी और का तवाफ करते हैं, किसी और के सामने सिजदा करते हैं, कभी दरख्त के सामने, कभी पत्थर के सामने, कभी कब्र के सामने सिजदा करें, हम बेवफा हैं। तो गोया अगर हमको वफादार बनना है, अल्लाह के वफादार बनना है। जिसका खाते हैं उसके सामने सिजदा करना है, जिसका खाते हैं उसके सामने हमें रुकू करना है, जिसका खाते हैं उससे हमें मांगना है। अल्लाह के वफादार बनने की जरूरत है और हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफादार बनने की जरूरत है। आपकी जहां सुन्नत आती है ना, लब्बैक कहना होगा। जहां आपका अमल आता है, लब्बैक कहना होगा। जहां आपकी हदीस आती है, लब्बैक कहना होगा। प्यारे नबी की हदीस मौजूद है, हम इसको छोड़कर किसी उम्मती की बात मान रहे हैं तो हम नबी के बेवफा हैं। प्यारे नबी का फरमान सामने है और हम किसी इमाम की बात को ले रहे हैं, हम प्यारे नबी के वो बेवफा हैं। तो हमें नबी के वफादार बनने की जरूरत है। हमें खुद अपने माँ बाप के वफादार बनने की जरूरत है। आज हमें सबसे ज्यादा अपनी बीवियों के वफादार बनने की जरूरत है। आदमी बेवफाई कहां करता है? अपनी बीवियों के साथ ज्यादा बेवफाई कर रहा है। रहता कुछ है, बताता कुछ है। हाँ, बाहर कुछ रहता है, अंदर कुछ रहता है, लोगों के सामने कुछ रहता है, घर में कुछ रहता है। तो आज लोगों को अपनी बीवी के वफादार बनने की जरूरत है, अपने बच्चों के वफादार बनने की जरूरत है और अपने जो है पड़ोसियों के वफादार बनने की जरूरत है। अगर मैं किसी के पास काम करता हूं तो मुझे उसका वफादार बनने की जरूरत है। अगर मेरे अंडर में कोई काम करते हैं तो मुझे उसका वफादार बनने की जरूरत है। मुझे अपने दोस्तों का वफादार बनने की जरूरत है, मुझे अपने बड़ों का वफादार बनने की जरूरत है। वइब्राहीम अल्लज़ी वफ़ा, इब्राहिम की सारी जिंदगी वफादारी की थी, तो हमें भी सारी जिंदगी वफादारी की गुजारने की जरूरत है। अगर आज एक दोस्त अपने दोस्त को वफादार बन जाए ना, कामयाब हो जा सकता है। एक मालिक है, वफादार है, कामयाब है।
ایک امپلائی ہے وفادار ہے تو کامیاب ہے. یعنی حضرت ابراہیم علیہ السلام کی صرف ایک صفت ہماری زندگی کو بدلنے کے لیے کافی ہے. ماشاءاللہ وفادار کون نہیں چاہتا ہے دوست؟ وفادار ہر آدمی چاہتا ہے کہ سامنے والوں سے وفاداری ہم امید رکھتے ہیں، خود وفادار بننے کی کوشش نہیں کرتے ہیں. یہ ہمارا پرابلم ہے. سامنے والوں سے وفاداری کی امید کرنے سے پہلے ہمیں وفادار بن کر اپنے آپ کو پیش کرنے کی ضرورت ہے. اگر ہم وفادار ہیں انشاءاللہ اللہ دنیا کو ہمارا وفادار بنائے گا. انشاءاللہ ہم وفادار نہیں ہیں اور دوسروں سے، دوستوں سے، اپنے امپلائی سے، اپنے جو ہے امپلائر سے، اپنے پڑوسیوں سے، بیوی سے، بچوں سے وفاداری کی امید رکھتے ہیں تو ہم غلط ہیں، کامیاب نہیں ہو سکتے ہیں. تو ایسے بے شمار چیزیں ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ہماری زندگی کام آنے والے. ماشاءاللہ جزاک اللہ خیر شیخ. شیخ ابراہیم علیہ السلام اللہ کے وفادار تھے، بستی والوں کے وفادار تھے، ہر کسی کے وفادار تھے. کیا وہ اپنے والد محترم کے بھی وفادار تھے؟ بالکل والد محترم کے آپ میں دعا کر رہے ہیں نا جی سمجھا. اور ابراہیم اپنے والد سے کہہ رہے ہیں یا ابت لا تعبد الشیطان، ابو جان آپ اس کی بات کیوں کر رہے ہیں جو نہ کھاتے ہیں، نہ جو پیتے ہیں، نہ اٹھتے ہیں، نہ چل سکتے ہیں، نہ پھر سکتے ہیں. ابو جان یہ شیطان آپ کو گمراہ کر دے گا، اللہ آپ کو جو ہے جہنم میں ڈال دے گا. جو ابراہیم علیہ السلام اپنے باپ کے وفادار ہیں اسی لیے تو بار بار ابو جان ابو جان ابو جان بار بار اپنے باپ کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں. تو اصلاح کرنا وفاداری کی علامت ہے سمجھا. اور دعا کرنا وفاداری کی علامت ہے. ہاں باپ کہتا ہے بیٹے اگر تم مجھے یہی باتیں بولتے رہو گے نا تو میں تمہیں پتھر سے مار مار کر گھر سے نکال دوں گا. تب بھی ابراہیم علیہ السلام کہتے ہیں کہ میں آپ کے حق میں دعا کرتا رہوں گا. یعنی وفاداری ہے. ماشاءاللہ. جی جزاک اللہ خیر شیخ. تو شیخ آپ ناظرین کو یہ بتائیے کہ کیا تاجروں کے لیے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں کوئی نمونہ ہے؟ جی ماشاءاللہ بہت اچھا سوال کیا آپ نے. ماشاءاللہ آج ہم دیکھ رہے ہیں کہ بزنس بڑھتے جا رہا ہے اور لوگ جو ہے کاروباری باتیں زیادہ کر رہے ہیں اور موٹیویشنل اسپیکر بھی سارے کے سارے کاروبار کی طرف جو ہے وہ دھیان دلا رہے ہیں. اور یعنی زمانہ بڑی تیزی کے ساتھ کاروبار تو آگے بڑھتے جا رہا ہے. تو بھئی ان کاروباری لوگوں کے لیے، ان تاجروں کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کوئی نمونہ مل سکتا ہے کیا؟ بے شمار نمونے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام زندگی میں تاجروں کے لیے. ایک نمونہ میں بیان کروں گا آپ لوگوں کے سامنے. اللہ فرماتا ہے وَاذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِبْرَاهِيمَ إِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. اور یاد کرو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو کہ وہ سچے نبی تھے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں اللہ کہتا ہے کہ وہ بڑے سچے تھے. اگر یہ سچائی کی صفت اگر کسی تاجر میں آ جاتی ہے، کسی بزنس مین میں آ جاتی ہے نا، وہ دنیا کا کامیاب بزنس مین سمجھا جائے گا، وہ دنیا کا کامیاب تاجر سمجھا جائے گا. آج یعنی بزنس مین کے اندر سچائی کی ضرورت ہے. اور یہ دنیا کے بڑے بڑے موٹیویشنل سپیکرز بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ بھئی کاروباری ہے سچ بولو، کاروباری ہے تمہاری زبان پختی رہے، کاروباری ہے تمہاری وعدہ پکا رہے، ہاں آنیسٹ رہو اور وقت کے پابند کرو، سامنے والے سے جو کہتے ہو اس کی پابندی کرو، سچ بولو. یعنی سچائی کاروبار کی ہے. وقتی طور پر سچائی کاروبار میں جو ہے لاس نظر آ سکتی ہے لیکن وہ ریل میں کاروبار کو بڑھانے والی چیز ہے. مان لو میں اگر کسی دکان میں اپنی گلی کوچے دکان میں جاتا ہوں، صبح سویرے میں گیا انڈے لینے کے لیے، کچھ اور سودا سلف لینے کے لیے، دودھ لینے کے لیے، کچھ بھی لینے کے لیے میں جاتا ہوں، اگر جس دکان سے لے رہا ہوں مجھے اس بات کا خوف ہے، شک ہے کہ دکان والا جھوٹ بولتا ہے تو مجھے یعنی میں جاتا ہوں تو بڑی مجبوری کی وجہ سے ہی جا سکتا ہوں. اگر اس کے بازو کوئی دوسرا دکان والا سچ بولنے والا ہے تو پکا میں سچ بولنے والے کے پاس ہی جاؤں گا، جھوٹ بولنے والوں کے پاس میں نہیں جا سکتا. تو کاروبار یعنی سچ بولنے والوں کا کاروبار لائن لگنے والی انشاءاللہ. یعنی اگر کوئی دکان والا سچ بولتا ہے نا، اگر کوئی راستے سے جا رہا ہے دکان بند بھی ہے تو کہے گا اب دکان بند ہے بعد میں آ کر لیں گے، کہتا ہے. بازو کی دکان کھلی ہے لیکن وہاں نہیں لے گا، وہ دکان بند ہے ویٹ کرے گا اور اب نہیں
थोड़ी देर के बाद आएगा, आज नहीं कल लेगा, लेकिन उसी के पास लेगा। तो ये सच्चाई की कुव्वत है, सच्चाई की ताकत है, सच्चाई का पावर है। जिस ताजिर के अंदर भी सच्चाई है तो माशाअल्लाह वो कामयाब ताजिर है। तो आज दुनिया वालों को इस सिफत को अपनाने की जरूरत है, चाहे वो कारोबारी छोटा हो या मिडिल क्लास का हो या हाई क्लास का हो, एक्सपोर्ट करने वाला हो, इंपोर्ट करने वाला हो, हाँ ये वो छोटे छोटे गली कोचों में कारोबार करने वाला हो, बंडी पर करने वाला हो, या जो है वो सप्लाई करने वाला हो, ऑनलाइन जो है सप्लाई करने वाला हो, अमेजोन वाला हो, फ्लिपकार्ट वाला हो, कोई भी हो, अगर वो सच्चा है तो फिर कामयाब है। अगर वो झूठ बोल रहा है, बताता कुछ है देता कुछ है, जाहिर बात है मतलब लोग भरोसा खत्म हो जाएगा। कोई भी दुनिया का आदमी, हाँ लोग शक्ल सूरत को देखकर जो है हमारे पास नहीं आते हैं, लोग हमारा नाम सुनकर नहीं आते हैं, लोग हमारी सच्चाई को देखकर आते हैं। अगर सच्चा है कारोबारी, वो मुस्लिम हो नॉन मुस्लिम हो, अल्लाह को मानने वाला हो ना मानने वाला हो, वो सजदा करने वाला हो ना करने वाला हो, उसकी कोई परवाह नहीं। अल्लाह का सिस्टम है, जो सच्चा है उसको अल्लाह नवाजता है, ये सिस्टम है। वो मुसलमान है इसलिए दे दो, नहीं। ये अल्लाह को नहीं मानता कुफ्र की हालत में मत दो, नहीं। कुफ्र की हालत में रहने वाला जो सच बोलता है ना, अल्लाह उसको बेतहाशा नवाजता है। तो माशाअल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम की सिफत सच्चाई की थी, तो कारोबारी लोगों को सच्चाई अपनाना चाहिए, दुनिया में कामयाब होंगे इंशाअल्लाह। शेख, हम सब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिल्लत अबीकुम के नाम से जानते हैं, क्या माँ बाप के लिए भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जिंदगी में कोई सबक है? जी हाँ, माशाअल्लाह, बहुत अच्छे सवाल किया आपने। यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जिंदगी में क्या हमारे माँ बाप के कोई लेसन है, कोई माँ बाप के सबक है? बेशुमार असबाक हैं। जरा देखो आप, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला मिल्लत अबीकुम इब्राहिम कहता है, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एज ए फादर तस्करा फरमाता है, बाप की हैसियत से तस्करा फरमाता है। अब इब्राहिम अलैहिस्सलाम अब निकाह कर लेते हैं, बाप बनने की ख्वाहिश है उनको, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, रब्बी हबली मिनस सालिहीन, मुसलसल दुआ कर रहे हैं। एक बाप को चाहिए कि नेक औलाद की दुआ करता रहे, यानी औलाद आने के बाद मैं ट्यूशन पढ़ाऊंगा, तालीम दूंगा, तरबियत दूंगा, स्कूल पढ़ाऊंगा, अच्छा बनाऊंगा, देयर इज नो गारंटी। औलाद आने के बाद में अच्छे बना सकते नहीं बना सकते, कोई गारंटी नहीं। इसीलिए इब्राहिम अलैहिस्सलाम नेक औलाद की दुआ कर रहे हैं। बहैसियत बाप आपकी ख्वाहिश है कि मुझे अल्लाह औलाद दे, तो नेक औलाद अता फरमाए। और फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपने बच्चों के बारे में बार बार दुआ करते हैं, अल्लाह से कहते हैं वरज़ुक़हुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून, वरज़ुक़हुम मिनस समराति लअल्लहुम यशकुरून। परवरदिगारा तू मेरी औलाद को ऐसी रोजी अता फरमा, उस रोजी की वजह से वो शुक्रगुजार बंदे बन जाएं। तो गोया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम एक बाप होने के नाते अपने बच्चों के बारे में अल्लाह से कह रहे हैं कि मेरे बच्चों को, मेरी औलाद को हलाल रोजी अता फरमा। तो आज भी हम बाप अगर हैं तो अपने बच्चों के लिए हलाल रोजी की दुआ करते रहना है और अपने बच्चों के लिए हलाल रोजी के रास्ते को आसान बनाना है। अगर मैं अपने बच्चे को कोई डिग्री दिला रहा हूं, पहले मुझे सोचना है ये डिग्री मेरे बच्चे को हलाल रास्ते खोलेगी या हराम रास्ते खोलेगी, मुझे पहले सोचना है। मैं कुछ भी सिखा रहा हूं अपने बच्चे को, तालीम दे रहा हूं, कॉलेज पढ़ा रहा हूं, मैं लॉयर बना रहा हूं, मैं डॉक्टर बना रहा हूं, मैं इंजीनियर बना रहा हूं, मैं कुछ भी बना रहा हूं, पहले मुझे सोचने की जरूरत है कि जिस रास्ते पर मैं अपने बच्चे को चला रहा हूं, ये रास्ते पे हलाल रोजी है या नहीं। अगर हलाल रोजी है तो फिर अपने बच्चे को आगे बढ़ाओ। अगर उस रास्ते में हराम रोजी का खतरा है, यानी हर फील्ड में हलाल हराम जो है लगा हुआ है। एक आदमी डॉक्टर बनता है तो उसमें हलाल भी है हराम भी है। एक आदमी लॉयर बनता है, हलाल भी है हराम भी है। एक आदमी इमाम बनता है, हलाल भी है हराम भी है। एक आदमी मुअज्जिन बनता है, हलाल भी है हराम भी है। एक आदमी छोटा मोटा कारोबार करता है, हलाल भी है हराम भी है। सब रास्ते उसके अंदर मौजूद हैं।
تو اپنے بچوں کو اس راستے پر چلنے کی تربیت دینا ہوگا جس راستے پر چلنے سے حلال روزی مل سکتی ہے، اور حلال روزی جس کو ملتی ہے وہی شکر گزار بندہ بن سکتا ہے۔ اگر کسی کی زندگی میں حرام روزی آتی ہے نا، وہ شکر گزار نہیں بن سکتا ہے، ناشکرا رہتا ہے، کبھی اللہ کو یاد نہیں کرتا ہے، سجدے میں مزہ نہیں آتا ہے، رکوع میں مزہ نہیں آتا ہے، تلاوت میں مزہ نہیں آتا ہے، مسجد میں مزہ نہیں آتا ہے، جلسے میں مزہ نہیں آتا ہے، کلب میں مزہ آتا ہے اس کو، شراب نوشی میں اس کو مزہ آتا ہے، آؤٹنگ میں اس کو مزہ آتا ہے، فارم ہاؤس میں اس کو مزہ آتا ہے، مسجد میں اس کو مزہ نہیں آتا ہے، دوستوں کے ساتھ اس کو مزہ آتا ہے لیکن مسجد مزہ نہیں آتا ہے، 5 اسٹار ہوٹل میں اس کو مزہ آتا ہے لیکن مسجد مزہ نہیں آتا ہے۔ تو یہ حلال روزی بہت امپورٹنٹ ہے اپنے بچوں کو دینا۔ اور ابراہیم علیہ السلام اللہ سے کہہ رہے ہیں وَجُنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَّعْبُدَ الْأَصْنَامَ، پروردگارا تو مجھے بھی اور میری اولاد کو بھی شرک سے بچانا۔ تو ابراہیم علیہ السلام اپنے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے شرک سے بچانا، اور اپنی اولاد کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ اللہ مجھے شرک، میرے بچوں کو بھی شرک سے بچانا۔ تو باپ ہونے کے ناطے اپنے بچوں کے دین کی فکر کرنا ہے، باپ ہونے کے ناطے اپنے بچوں کی روزی کی فکر کرنا ہے، باپ ہونے کے ناطے اپنے بچے کے لیے اگر بچی تلاش کر رہا ہے نا، یا اپنی بچی کے لیے بچہ تلاش کر رہا ہے نا، وہاں پر بھی خیال رکھنا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے ملاقات کرنے جا رہے ہیں، بخاری کی روایت ہے، سمجھا، اور بیٹے اسماعیل دور رہ رہے ہیں اور ملاقات کرنے جا رہے ہیں، گھر کو پہنچے، اسماعیل گھر میں موجود نہیں تھے، اور بہو سے پوچھا بیٹا کیا چل رہا ہے، کیا چل رہا ہے، تو اس بہو نے کہا بڑی جو ہے مشکلات ہیں، بڑی تنگی ہیں، بڑے پرابلمز ہیں، بڑے مسائل ہیں، یعنی شکوے شکایت کا انبار لگا دیا۔ تو ابراہیم علیہ السلام نے جاتے جاتے کہا بیٹا جب تمہارے شوہر یعنی میرے بیٹے اسماعیل آئیں گے نا، ان سے کہنا گھر کی دہلیز کو بدلنا۔ بعد میں اسماعیل علیہ السلام آئے اور آ کر اطلاع دی ایسے ایسے آپ کے والد صاحب آئے تھے، کہا کیا کہا، میں نے ایسے ایسے کہا، انہوں نے کہا گھر کی دہلیز کو بدلنا ہے، تو کہا وہ گھر کی دہلیز تم ہو، میرے ابو نے تمہیں بدلنے کا حکم دے رکھا ہے، اس لیے تم ناشکری کی اور ختم جو ہے طلاق دے دیا۔ پھر ایک مرتبہ جب وزٹ کرنے گئے ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے سے، اسماعیل گھر موجود نہیں ہے، پھر بہو موجود ہے، بیٹا کیا چل رہا ہے، کہا شکریہ ادا کیا میں نے، اللہ کا بہت ہی شکر ہے، ہم جس حالت میں اچھے ہیں، فلاں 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 ہیں۔ تو ابراہیم علیہ السلام واپس جاتے تھے کہہ رہے ہیں بیٹا جب تمہارے شوہر میرے بیٹے اسماعیل آئیں گے تو کہہ دینا دہلیز کو باقی رکھنا ہے، چوکٹ کو باقی رکھنا ہے۔ تو باپ ہونے کے ناطے بہو کیسے لانا ہے وہ بھی ہم کو جو ہے بتایا جا رہا ہے۔ تم بہو لے کر آتے ہو نا، یہ مت دیکھو کہ تم بھائی وہ پاش ایریا میں رہتے ہیں یا سلم ایریا میں رہتے ہیں، وہ پیسے دے سکتے ہیں نہیں دے سکتے ہیں، اس کا باپ جو ہے ذاتی مکان میں ہے، کرائے کے مکان میں ہے، وہ جو ہے کیا کہتے ہیں اس کو یہاں کرتا ہے باہر کرتا ہے، یہ مت دیکھو، شکر گزار بچی کو لے کر آؤ اپنی بہو بنا کر۔ تو یہی ابراہیم علیہ السلام کا جو ہے ہمیں سبق ملتا ہے۔ تو ابراہیم علیہ السلام باپ ہونے کے حیثیت سے اپنے بچے کو تربیت بھی دے رہے ہیں، تعلیم بھی دے رہے ہیں، قربانی بھی دے رہے ہیں، سب کچھ جو ہے ابراہیم علیہ السلام باپ ہونے کر رہے ہیں ماشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیر شیخ۔ شیخ آج کل کے دور میں ہر انسان ہر کوئی مالدار بننا چاہتا ہے، اور مالدار بننے کے لیے کافی محنت بھی کرتا ہے۔ بالکل۔ تو کیا ابراہیم علیہ السلام کی زندگی میں مالداروں کے لیے بھی کوئی سبق ہے؟ ماشاءاللہ ابراہیم علیہ السلام کی زندگی دیکھو آپ، غریبوں کے لیے بھی نمونہ ہے، بڑے سے بڑے مالدار آدمی کے لیے بھی نمونہ ہے ماشاءاللہ۔ کیسے؟ اللہ تبارک و تعالی حضرت ابراہیم علیہ السلام بارے میں بتایا شاکرا لانعمی، حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی عطا کردہ نعمتوں پر بہت شکر گزار تھے۔ تو آج کے مالداروں کو اگر اللہ نے مال دے رکھا ہے تو ان کو چاہیے کہ شکر بجا لائیں، سچ بولیں گے تو مالدار بن جائیں گے، اور جب مالدار بنیں گے تو پھر اس مالداری کو باقی رکھنا ہے۔ سمجھا؟ مالدار کیسے بننا ہے؟ موٹیویشن اسپیکرز ہم کو راستے بتاتے رہتے ہیں، اور وہ مالدار باقی رہنا ہے تو بھی بے شمار راستے بتاتے رہتے ہیں، وہ راستے اپنی جگہ پر ہوں گے۔ لیکن ابراہیم علیہ السلام شاکرا لانعمی، اللہ کی عطا کردہ نعمتوں پر شکر بجا لانا، یہ ان کی صفت تھی۔ آج کا مالدار بھی اگر شکر بجا لانا شروع کرے نا، وہ ہمیشہ ہمیشہ مالداری میں رہے گا اور مالدار بنتا جائے گا۔
कैसे? अल्लाह फरमाता है लइन शकरतुम लाज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र बजा लाओगे ना मैं और देंगे, मोर देंगे, मोर देंगे, मोर देंगे, और उस मोर की कोई मतलब इंतहा नहीं है माशाअल्लाह। कितना शुक्रगुजार बंदा बनेगा। भाई शुक्रगुजार यानी हम क्या समझते हैं, नोटा है तो शुक्रिया, अगर नोटा नहीं तो कोई शुक्रिया नहीं। हमारा शुक्र सिर्फ नोटों तक जो है लगा हुआ है। भाई ईमानदारी सिर्फ बैंक बैलेंस ज्यादा है तो ही ईमानदार, नहीं तो नहीं, ऐसा नहीं है दोस्त। इस कॉन्सेप्ट को, इस माइंडसेट को, इस साइकोलॉजी को बदलने की जरूरत है। समझा? इंसान माल से मालदार नहीं बनता, दिल से मालदार बनता है। दिल अगर मालदार है, दिल बड़ा है, तो वो हकीकत में मालदार है। अल्लाह ने कितना दे रखा है माशाअल्लाह, हर आदमी को सोचना चाहिए। वो एक जमाना था, हम क्या थे, हम जो है एक जमाने में वो हवाई चप्पल पहन के फिरते थे, आज शूज पहन के फिर रहे हैं माशाअल्लाह। शुक्रिया अदा करने की जरूरत है। हाँ, एक जमाना था हम किराए के मकान में रहते थे, आज ज़ाती मकान में रह रहे हैं, शुक्रिया बजा लाने का मौका है। एक जमाना था साइकिल पे फिरते थे, आज माशाअल्लाह बाइक में फिर रहे हैं, शुक्र बजा लाने का मौका है। एक जमाना था हम बाइक में फिरते थे, आज कार में फिर रहे हैं माशाअल्लाह, शुक्र बजा लाने का मौका है। एक जमाना था एक जोड़ दो जोड़ कपड़े हुआ करते थे लोगों के पास, आज अलमारियों में माशाअल्लाह 10-10, 15-15 जोड़ पड़े हुए हैं। एक जमाना था जब तक शर्ट नहीं फटता तब तक पहनते थे लोग माशाअल्लाह, है ना, पैबंद लगा लगा कर पहनते थे, जब तक पैंट घुटने से नहीं फटेगी तब तक पहनते रहते थे। लेकिन आज माशाअल्लाह देखो आप, यानी कपड़ा हाँ फटनी, कोई भी शर्ट फटता ही नहीं लेकिन बदला जाता है, कोई पैंट फटती नहीं लेकिन बदला जाता है। ये अल्लाह ताला का, ये अल्लाह की नेमत है। अगर हमारे पास अच्छा दोस्त है तो भी अल्लाह का शुक्र बजा लाना है, अच्छा पड़ोसी है तो भी शुक्र बजा लाना है, अगर मेरी बीवी फरमादार है तो भी शुक्र बजा लाना है, मेरे बच्चे अगर मेरे सामने आवाज से बात नहीं करते हैं तो भी शुक्र बजा लाना है। हाँ, अगर मैं जिसके पास काम कर रहा हूं वो टाइम पर तनख्वाह देने वाला है, इज्जत देने वाला है, एहतराम करने वाला है, तो मुझे शुक्र बजा लाना है। अगर मेरे अंडर में काम करने एम्प्लॉय वो मेरी बात सुनता है, वफादार है और जो है मेहनती है, धोखा नहीं देता है, टाइम की पाबंदी करता है, तो शुक्र बजा लाने की जरूरत है। समझे आप? यानी कदम कदम पे बंदे को शुक्र बजा लाने की जरूरत है। और ये शुक्रगुजारी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास थी। शाकिरन लिअनउमी, अल्लाह की अता करदा नेमतों का शुक्र बजा लाने वाले, घर से निकाले गए फिर भी शुक्र बजा ला रहा है माशाअल्लाह। आग में डाले जा रहे हैं, हस्बुनल्लाहु व निअमल वकील बोल रहे हैं माशाअल्लाह। बीवी को जाओ छोड़ के आ जाओ फिर भी अल्लाह का शुक्र बजा ला रहा है, बच्चे को छोड़ के आओ फिर भी शुक्र बजा ला रहा है, ज़बा कर दो फिर भी शुक्र बजा ला रहा है। मतलब यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सुकून की जिंदगी नसीब हुई नहीं हुई कोई पता नहीं चलता, लेकिन शुक्रगुजारी करते थे ये पक्का पता चलता है। अल्लाह ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को बहुत बड़ी दौलत से नवाजा, ऐसा कहीं भी नहीं मिलता। सुलेमान अलैहिस्सलाम को अल्लाह बादशाह बनाया, दाऊद अलैहिस्सलाम को अल्लाह बादशाह बनाया, यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व वज़ीर मालिया बनाया, ऐसा तो नहीं बनाया था इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, लेकिन फिर भी अल्लाह की जो भी नेमतें हैं उस पर शुक्र बजा लाते हैं। तो आज के मालदारों को चाहिए कि वो शुक्र बजा लाते रहें, अल्लाह और बढ़ाने वाला है। नाशुक्री करोगे, टाइट है भाई, मार्केट टाइट है, जेब टाइट है, फलां टाइट है, जीएसटी आई वो टाइट हुआ, फलां हुआ, ये रोते रहोगे तो फिर अल्लाह कभी नेमतों में और इजाफा करने वाला नहीं है। जज़ाकल्लाह खैर शेख। शेख, सुना है कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत मेहमान नवाज थे, क्या ये बात सही है? जी हाँ, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में अल्लाह फरमाता है हल अताका हदीस ज़ैफ इब्राहिम अल-मुकरमीन, क्या तुम लोगों के पास हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के मेहमानों की बात नहीं आई? यानी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में कुछ मुफस्सिरीन का तो यहां तक कहना है कोई भी खाना आप बगैर मेहमान के नहीं खाया करते थे, एक बार का खाना भी बगैर मेहमान के नहीं खाते थे, मुफस्सिरीन का कहना है। समझा? तो इतने मेहमान नवाज आए फरिश्ते इंसान के रूप में, आप ये नहीं पूछे कि तुम लोग कौन हो, कहां से आए हो, क्यों आए हो, अभी रहने वाले हो, जाने वाले हो, खाना खाओगे क्या, पानी पियोगे क्या, समझा? खा के आए होंगे आप लोग? नहीं, बस मेहमान आए गए, जाके माशाल्लाह जो है बछड़ा भुन के करके लाके रख दिए, पूछा नहीं उनसे आप खाएंगे क्या, क्या खाएंगे आप,
ठंडा पिएंगे, गरम पिएंगे, नहीं दोस्त, माशाअल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम गए जाके भून के लाके रख दिए, और वो नहीं खा रहे हैं, परेशान हो जा रहे हैं, भाई मेहमान हमारे नहीं खा रहे हैं, क्यों, शायद नाराज होंगे। फौरन कहा कि इब्राहिम परेशान होने की जरूरत नहीं, हम फरिश्ते हैं, हम फरिश्ते हैं। तो गोया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम बहुत मेहमान नवाज थे, हमें भी मेहमान नवाज बनने की जरूरत है, हमें अपने बच्चों को भी मेहमान नवाज बनाने की जरूरत है। आज अगर हम अपने बच्चों को, स्कूल जा रहे हैं हमारे बच्चे, हम जनरली एक चॉकलेट, एक बिस्किट, स्नैक कुछ भी दिलाते हैं, कभी कभी ऐसा होना चाहिए, बेटा 2 चॉकलेट रख लो, एक आपका चॉकलेट है या आपके दोस्त का चॉकलेट है, होना चाहिए। कभी कभी घर में कोई दावत होती है, समझे आप गुलाब जामुन बनाए हुए थे या मीठा बना हुआ था, बिरयानी बनी हुई थी, हम टिफिन में जो है अपने बच्चों को भेजते हैं, अपने दोस्तों के लिए, बेटा ये तुम्हारे दोस्त का है, बेटा ये चॉकलेट आपके दोस्त का है, ये बिस्किट आपके दोस्त का है, जो आपका बेस्ट फ्रेंड है उसको दे दो। आप अपने बच्चों को सिखाने की जरूरत है, दिल बड़ा बनाओ, अपने बच्चों का दिल जितना बड़ा बनाओगे ना, उतने ही मसाइल कम होते जाएंगे। मेहमान नवाज जो रहता है उसका दिल बड़ा रहता है, जिसका दिल बड़ा रहता है उसके मसाइल कम होते जाते हैं। मसाइल किसके ज्यादा रहते हैं, जिसका दिल छोटा है ना उसके मसाइल ज्यादा रहते हैं। थोड़ी तकलीफ हुई, अम्मी ऐसा हो रहा, अम्मी ऐसा हो रहा, थोड़ी तकलीफ हुई, अब्बू ऐसा रहा, भाई दिल छोटा है तुम्हारा, दिल अगर बड़ा होता तो ऐसे मसले आते नहीं थे, हजम कर लेते थे और मसले को हल निकालते थे। दिल छोटा है तो मेहमान नवाजी नहीं होती। इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दिल बड़ा था, इतने मसाइल आने के बावजूद इब्राहिम ने किसी शिकवा नहीं किया, किसी शिकवा, किस शिकायत ही नहीं इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पास, बस शुक्रगुजारी है माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर शेख। शेख इब्राहिम अलैहिस्सलाम अल्लाह पर किस तरह से भरोसा करते थे? जी हाँ माशाअल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला पर तवक्कुल की ये कैफियत है, आग में डालने का मौका आ गया। हाँ, वो जिब्राइल आते हैं, कहते हैं कि अगर आप हुक्म देंगे तो ये आग को मिटा दिया जाएगा। कहा अल्लाह देख रहा है, हाँ अल्लाह देख रहा है, तब तो तुम्हारी जरूरत नहीं है। वो फरिश्ता आता है, आग जो है, हवा का फरिश्ता आता है, पानी का फरिश्ता आता है, सब फरिश्ता आकर जाते हैं, कहते हैं क्या कौन देख रहा, अल्लाह देख रहा, हाँ अल्लाह देख रहा, हस्बुनल्लाह व निअमल वकील, अल्लाह हमारे लिए काफी है। इतना भरोसा था कि वो आग में डाले जा रहे हैं, फिर भी कह रहे हैं कि अल्लाह मुझे बचाने वाला है। यही वजह है कि अल्लाह ने या नारु कूनी बरदन व सलामन अला इब्राहिम, डालने से पहले अल्लाह ने आग से कहा आग ठंडी हो जा, इतनी भी ठंडी नहीं होना कि इब्राहिम को तकलीफ हो जाए, सलामती वाली बन जाना। तो इब्राहिम का तवक्कुल बचपन में भी था, जवानी में भी था, बुढ़ापे की हालत में भी था, और औलाद जब नहीं थी तब भी था, औलाद हुई तब भी था, बच्चे को छोड़ कर आओ तब भी अल्लाह पर तवक्कुल था, बीवी को छोड़ कर आओ तब भी अल्लाह पर तवक्कुल था, कुर्बान कर दो तब भी अल्लाह पर तवक्कुल था। ये तवक्कुल अगर अल्लाह पर इतना अगर आ जाए ना, फिर उसको दुनिया की कोई ताकत परेशान नहीं कर सकती। लौ अन्नकुम ततवक्कलून अलल्लाहि हक्क तवक्कुलिही, अगर तुम अल्लाह पर वैसे भरोसा करो जैसे भरोसा करने का हक है, लरज़क़कुम कमा यरज़ुक़ु तैर तग़दू ख़िमसन व तरूहु बिताना, तुम्हें वैसे रोजी देगा जैसे परिंदों को रोजी देता है। परिंदा सुबह सवेरे घर से निकलता है तो खाली पेट निकलता है, वापस लौट कर आता है तो पेट भर कर वापस लौट कर आता है। कोई परिंदा यानी गोदाम नहीं भरता है अनाज का, कोई परिंदा जो है रोजी कमाने के लिए डॉक्टर नहीं बनता है, कोई परिंदा रोजी कमाने के लिए इंजीनियर नहीं बनता है, कोई परिंदा रोजी कमाने के लिए ताजर नहीं बनता है, लेकिन अल्लाह उसको बराबर खिलाता है। ये परिंदे का जो भरोसा है ना, वैसा भरोसा हमें भी पैदा करने की जरूरत है। भरोसे का हरगिज मतलब नहीं सब काम छोड़ो, धाम छोड़ो, सब कोने में बैठ जाओ, नहीं, ये भरोसे का मतलब नहीं। परिंदा है, अल्लाह रोजी देता है, घोंसले में नहीं बैठता है, निकल जाता है, निकल जाता है, तो उस परिंदे को अल्लाह खिलाता है जो परिंदा घोंसले से निकल जाता है। तो आदमी को अल्लाह तब खिलाते वो कोशिश करता है, मेहनत करता है। तो हमें भी जिंदगी में अल्लाह पर भरोसा करने वाला बनने की कोशिश करना चाहिए माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर शेख। शेख अब यहाँ मैं मेरे सवालात को रोकता हूँ, अब कुछ सवालात हम ऑडियंस की जानिब से लेंगे इंशाअल्लाह। सवालात आज का उन्वान
पैगाम इब्राहिम अलैहिस्सलाम इस उन्वान पर ही करने की इजाज़त है। सवाल करने से पहले अपना नाम और पेशा बताएं। आपको सिर्फ सवाल करने की इजाज़त है, बहस व मुबाहिज़ा करने की इजाज़त नहीं है। मुखर्रिर जवाब देते वक्त दरमियान में मुदाखलत ना करें, और अगर आप कोई जवाब से मुतमईन ना हो तो मुखर्रिर से प्रोग्राम के बाद मुलाकात कर सकते हैं। पहला सवाल भाइयों की जानिब से लिया जाएगा। अगर आपके पास मौजूद से जुड़े कुछ सवालात हैं तो आप कर सकते हैं, बेहतरीन मौका है, इंशाअल्लाह आपके सवाल का जवाब दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम शेख, अस्सलाम। मेरा नाम अब्दुल वाजिद है और मेरी लेडीज़ की कपड़ों की दुकान है। शेख, ये जो सच के ताल्लुक़ से आप अभी जो बताए, तो इसमें इब्राहिम अलैहिस्सलाम के झूठ के ऊपर थोड़ा रोशनी डालिए शेख। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो है 3 मरतबा झूठ बोले, ये हदीस में आता है। 3 मरतबा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने झूठ कहा, लेकिन वो झूठ भी वो झूठ नहीं था, बल्कि सच्चाई की पैरवी में था। सच्चाई की, जैसे फर्स्ट मौका हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम हिजरत करके जा रहे हैं और रास्ते में बादशाह पड़ रहा है, और उस बादशाह का काम ये है कि जो भी औरत जो है उसको खूबसूरत लगती है उसको पकड़ लेता है, और जो है अगर उसके साथ जो मर्द है, अगर वो उसका भाई है, उसको छोड़ देता है उस औरत को। अगर उस औरत के साथ अगर उसकी औरत के साथ वो क्या कहते हैं उसको, अगर शौहर है तो फिर उस जो है औरत को पकड़ लेता है। तो वहां पर हजरत सारा अलैहिस्सलाम को तो बादशाह ने पकड़ लिया। अब जो है वहां पर छोड़ने का रास्ता एक ही था कि भाई कह दें। तो उस वक्त जो है उन्होंने यानी अपनी बीवी को बहन कहा और उनकी बीवी ने इनको भाई कहा। इस्लाम कुल्लु बनी आदमा, यानी हर बनी आदम का एक दूसरे का भाई और बहन है। तो इस हिसाब से वो उस हद तक जो है यानी झूठ, जाहिरी तौर पर झूठ था, लेकिन हकीकत में वो यानी आदम अलैहिस्सलाम के बेटे होने की वजह से, बेटी होने की वजह से वो बहन भाई के हुक्म में आते थे। तो एक मर्तबा ऐसा हुआ। फिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब कौम ने जो है उनको बुलाया, कि भाई हमारी ईद है और हम जो है वहां पर चलेंगे, तो वहां पर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा क़ाल इन्नी सकीम, कहा मैं बीमार हूं। तो वहां पर कुछ मुफस्सिरीन कहते हैं कि हकीकत में उनको वो बीमार थे, समझा, वो बीमार थे जिसकी वजह से वो जा नहीं सके। और कुछ लोगों ने कहा कि वो बीमार तो नहीं थे, लेकिन शिर्क से उन्हें बचना था, और शिर्क से बचने के लिए उन्होंने अपने आप को बहाना बनाया कि मैं बीमार हूं। जब आदमी एक बड़े गुनाह से बचने के लिए अगर छोटा गुनाह करता है तो वो काबिले माफी है, वो काबिले मुआखजा नहीं है। तो इस तरह हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के झूठ जो है 3 झूठ बुखारी के अंदर हैं, और कुछ लोग इसको लेकर जो है ये बातें करते हैं कि भाई हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम झूठ बोल सकते, झूठ नहीं बोल सकते, वो हदीसें ज़ईफ हैं या हदीसें फलां, इस तरह की बात कहते हैं। लेकिन हदीसों को ज़ईफ कहने के बजाय, ये हदीसों को इनकार करने के बजाय हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के झूठ थे, लेकिन वो झूठ भी सच्चाई के पैरवी में थे, एक मसाइल से निकलने के लिए थे। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने झूठ बोलने की परमिशन दे रखी है, कब अपना ईमान बचाना हो और मियां बीवी के झगड़ों को बचाना हो। तो समझा, मियां बीवी की झगड़ों को बचाना है तो वहां पर भी झूठ बोला जा सकता है, और आपस में सुलह सफाई करना है तो वहां पर भी झूठ बोला जा सकता है। जंग का मौका है, वहां पर भी झूठ बोला जा सकता है। भाई मियां बीवी को क्या झूठ बोलेंगे, समझा, यानी मियां बीवी के दरमियान सुलह करना है। अगर हम कह रहे हैं कि भाई बीवी आपकी बहुत तारीफ करते रहती है, या मियां के बारे में कह रहे हैं कि मियां आपको बहुत तारीफ करता रहता है, तो सुलह करने की खातिर अगर कह रहा है तो बिल्कुल ठीक है। या शौहर का बीवी को झूठ बोलना ये भी जायज है। जैसे बीवी जो है बार बार किसी चीज का मुतालबा करती है और आदमी वहां पर मुतालबा पूरा नहीं कर सकता है, अगर करे तो लॉस में आ सकता है, तो वहां पर भी अगर वो झूठ बोलकर कहता है कि भाई अब नहीं, बाद में दिलाऊंगा, अब नहीं, ये बाद में काम करेंगे, अगर बोल रहा है झूठ तो वो झूठ में शुमार नहीं होता है। जंग के मौके पर भी अगर कोई आदमी जा रहा है इस तरफ, मतलब मशरिक में जा रहा है, लेकिन जो है वो फिलवक्त मगरिब की तरफ, मगरिब का नाम ले रहा है,
تو وہ جھوٹ بول رہا ہے، لیکن جنگ میں جھوٹ جائز ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. تو یہ جھوٹ بھی وہ پوری طرح دھوکہ دینے کے اس میں نہیں تھے، بلکہ ایک بڑے مسئلے سے نکلنے کی خاطر وہاں پر ابراہیم علیہ السلام کو جھوٹ بولنا پڑا. جی جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ. اگلا سوال خواتین کی جانب سے لیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام. وبرکاتہ. کچھ لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے ذبح کرتے اور مرحومین کے نام سے، کیا یہ صحیح ہے؟ قربانی کے بارے میں سوال ہے آپ کا؟ ہاں جی. یعنی مرحومین کے نام سے قربانی کرنا نہیں کر کچھ لوگ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے قربانی دیتے ہیں اور کچھ لوگ مرحومین کے نام سے. یعنی جو ہے ہمارے معاشرے کے اندر کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پہلی قربانی اگر دینا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پہ دینا، اور جو ہے اس کے بعد کی قربانی اپنا نام دے سکتے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے قربانی دینا ثابت نہیں ہے. اللہ کے رسول انتقال کر جاتے ہیں، ابوبکر صدیق جو ہے نبی کے نام پہ قربانی نہیں دیے، اور اسی عمر فاروق نہیں دیے، عثمان غنی نہیں دیے، علی مرتضیٰ نہیں دیے، بلال نہیں دیے، عمار نہیں دیے، کوئی بھی اللہ کے رسول کی طرف سے قربانی نہیں دیے. آپ کے مرنے کے بعد اور صحابہ کرام میں سے کسی صحابی نے بھی نبی کی طرف قربانی نہیں دی، تابعین میں سے نہیں دی. ائمہ کرام آئے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ سب سے پہلے آئے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کبھی بھی اللہ کا رسول نام پر قربانی نہیں دی. مالک رحمۃ اللہ علیہ آئے، شافعی رحمۃ اللہ علیہ آئے، احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ آئے، امام بخاری آئے، مسلم آئے، ترمذی آئے، ابو داؤد آئے، نسائی آئے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی آئے. انہوں نے بھی نبی کے نام پر قربانی نہیں دی. سمجھے آپ؟ تو اس طرح نبی کے نام پر قربانی دینا کسی بھی ہمارے بڑوں سے ثابت نہیں ہے. نہ اللہ نے حکم دیا، نہ نبی نے حکم دیا، نہ صحابہ نے ایسا کیا. لہذا یہ کانسیپٹ غلط ہے. نبی کے نام پر قربانی دینا یا نبی کی طرف سے قربانی دینا نبی کی توہین ہے. بھئی ہم قربانی کسی کی طرف سے کیوں دیتے ہیں؟ ان کو ثواب پہنچانے کی خاطر، ان کو اجر پہنچانے کی خاطر، ان کو نیکیاں پہنچانے کی خاطر. لیکن اگر ہم نبی کو نیکیاں پہنچانا چاہ رہے ہیں، ثواب پہنچانا چاہ رہے ہیں، تو نعوذ باللہ نبی ہمارے نیکیوں کے محتاج ہیں؟ نبی ہمارے نیکیوں کے محتاج نہیں، نبی ہمارے اجر کے محتاج نہیں. ہم بادشاہ کو خیرات دے رہے ہیں، ایک بادشاہ کو خیرات دینے کے مترادف ہے. تو ہمارے اجر، ہماری نیکیوں کے مستحق ہم ہیں، اور ہمارے ماں باپ ہیں، اور ہمارے رشتہ دار ہیں. نبی کو ہماری نیکیوں کی ضرورت نہیں ہے. نہ ایصال ثواب کے نام سے دیا جا سکتا ہے، نہ ہی محبت میں دیا جا سکتا ہے. اس لیے کہ ہم سے زیادہ محبت کرنے والے صحابہ تھے، لیکن نبی کے نام پہ قربانی نہیں دیے. مرحومین کے نام پہ قربانی دینے کا مسئلہ، اس میں 3 طریقے ہیں. سب سے پہلا طریقہ یہ ہے کہ اگر انتقال کرنے والا ہم کو وصیت کر کے، نصیحت کر کے مرتا ہے کہ بیٹا میرے مرنے کے بعد تم ہر سال قربانی دیتے رہنا، تو دینا پڑے گا. نہیں، میرے مرنے کے بعد 1 سال تم قربانی دو میری طرف سے، تو دینا پڑے گا. وصیت ہے تو قربانی دی جائے گی. اور دوسرا طریقہ، حضرت جو انتقال کر جاتے ہیں ان کو بھی اپنی قربانی میں شامل کر لینا. یعنی میں بکرا دے رہا ہوں، میرے والد سے انتقال کر گئے، میرے والدہ انتقال کر گئے، اے اللہ میرے والدین کو بھی ثواب پہنچا، میرے بکرے میں اس کو شامل کر لیتا ہوں، تو یہ ٹھیک ہے. میں حصہ ہے، میرا حصہ ہے، میرے حصے کے اندر میرے ماں باپ انتقال کر چکے ہیں، ان کو بھی شامل کر لیتا ہوں، تو یہ درست ہے. ہماری دی ہوئی قربانی میں جو انتقال کر چکے ہیں ان کو شامل کرنا درست ہے. پہلا کیا تھا؟ وصیت کرے تو کرنا تھا. دوسرا کیا ہے؟ ہماری قربانی میں، ہمارے حصے میں شامل کرنا، یہ ٹھیک ہے. مستقل ان کے نام پر ذبح کرنا، مستقل ان کی طرف سے حصہ لینا، ان کی طرف سے بکرا ذبح کرنا، یہ ثابت نہیں ہے. یہ ثابت نہیں. کیوں؟ اللہ کے رسول کی زندگی میں اما خدیجہ رضی اللہ عنہ انتقال کر گئی، نبی نے ایک مرتبہ بھی ان کی طرف سے قربانی نہیں دی. آپ کی زندگی میں حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ شہید ہو گئے، ان کی طرف سے نبی نے نہیں دیا. اللہ کے رسول انتقال کے بعد صحابہ کرام ہیں، صحابہ کرام کے جو ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے، ان کے والد انتقال کر گئے، ابوبکر صدیق رضی اللہ ایک مرتبہ بھی اپنے والد کے نام پہ قربانی نہیں دی. اور بے شمار صحابہ کرام جن کے بیویاں انتقال کر گئے، والدین انتقال کر گئے، کسی صحابی سے
اپنے والدین یا اپنے انتقال کردہ لوگوں کی طرف سے قربانی کرنا ثابت نہیں ہے. تو ثابت کیا ہے؟ ہمارے حصے میں شامل کر لینا یہ ثابت ہے. اگر وصیت کیے ہوئے ہیں تو قربانی کر سکتے ہیں, اس کے علاوہ اور کوئی طریقہ موجود نہیں ہے. جزاک اللہ خیر شیخ. اگلا سوال بھائیوں کی جانب سے لیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. میرا نام شیخ سہیل بن یوسف ہے. جی جیسا ابھی آپ نے بولا تھا کہ حلال کمانا چاہیے, حرام نہیں, تو مؤذن اور امام جو ہے جیسا ان کا حرام طریقے سے کیسا کما سکتے, کمائی کیسا ہو سکتا؟ یعنی ہر فیلڈ میں بھی حرام حلال دونوں کے دونوں لگے ہوئے ہیں. جیسے فار ایگزامپل ایک امام ہے اور یہ جو ہے یہ امام کو کچھ لوگ لا کے پیسے دے دیے, یہ مسجد کو دے دو, وہ لے کے رکھ لیا, حرام ہو گیا اس کے لیے. ایک مؤذن ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ مسجد کو چندہ دے دو, آپ لے کے جیب میں رکھ لیا, وہ حرام ہے. تو ہر فیلڈ میں حرام حلال لگا ہوا ہے, سمجھا, کوئی فیلڈ بچا نہیں ہے. آدمی حرام کمانا چاہے تو وہ یعنی حج کرانے والا بھی حرام کما رہا ہے, دیکھ رہے ہیں نا آپ, میں حج کراؤں گا, ان سے پیسے لے کے بھاگ گیا, خلاص. تو یعنی طریقہ یعنی وہ اس طریقے سے بھی لوگ حرام جو ہے کما رہے ہیں, سمجھا. یا حاجیوں کو لے کر جا رہے ہیں, حاجیوں کو لے کر وہاں پر اس مرحلے میں, اس مسئلے میں, یہاں وہاں مطلب پیسے لے رہے ہیں اور پریشان کر رہے ہیں. یا جھوٹ بول رہے ہیں ان کو, ہم حرم سے بس 30 جو ہے میٹر کے فاصلے پر رکھیں گے, حرم سے صرف 100 میٹر کے فاصلے پر رکھیں گے. جا کے دیکھیں تو 2-3 کلومیٹر دور رہتا, تو آپ جھوٹ بولے, آپ حرام جو ہے کر رہے ہیں. ہم بفے میں سب کچھ رکھیں گے آپ کو, وہاں جانے کے بعد وہ پاکٹ لا کے دے رہے ہیں, آپ سمجھے, آپ کھانے کی پیکٹ لا کے دے رہے ہیں, آپ غلط کر رہے ہیں. تو ایسے یعنی قدم قدم پہ بندہ جو ہے غلط طریقے بھی ہیں کمانے کے, صحیح طریقے میں کمانے کے, سمجھا. تو اس لیے ہم ہمیشہ یعنی حلال کمائی کے لیے اللہ سے دعا کرتے رہنا چاہیے. اللہم انی اسألک الہدی والتقی والعفاف والغنی, یہ ہمیشہ دعا کرتے رہنا چاہیے. اور جو ہے یعنی علم نافع کی دعا کرنا اور رزق حلال کی دعا کرتے رہنا, کیوں یہ صرف اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ملتا ہے. توفیق ہو تو ہی حلال, اگر توفیق نہیں ہوئی بس بندہ حرام کماتا رہتا. بھائی دن بھر محنت کر رہا ہے, بارش ہو رہی, محنت کر رہا, پھر بھی حرام کماتا. بنڈی والا, سمجھا, سیب کی بنڈی ہے, سمجھا, اب وہ لا کے جو کسٹمر آتا ہے انہیں یہ چن, وہ 4 سیب چن کے جو ہے ایسا ہاتھ میں دیتا, انہیں پیسے ایسے نکالتا ہی یہ پاکٹ بدل کے آرے پاکٹ دیتا اس کو. حرام کما رہے ہیں آپ. یعنی سامنے والا جو سیب چوائس کیا تھا اس کو آپ رکھ لیے, دوسری جو آپ کی پہلے بنائی ہوئی پولیتھین تھی اس میں کچے سیب تھے اور سڑے ہوئے سیب تھے, وہ اٹھا کے آپ دے دیے. آپ جو دھوکہ دے رہے ہیں, کتنے مطلب قدم قدم پہ دھوکہ ہے, سمجھا. اس لیے حرام کمائی سے بچنے کی دعا کرتے رہنا چاہیے. جزاک اللہ خیر شیخ. بارک اللہ. اگلا سوال خواتین کی جانب سے لیا جائے گا. السلام علیکم شیخ. علیہ السلام. جیسا بکرے میں اگر ایک بکرا ذبح کر رہے تو اس کے اندر پوری فیملی کی قربانی ہو جاتی, اگر گائے یا اونٹ میں حصہ لیے تو اس میں بھی پوری فیملی کی قربانی ہو جائیں گی؟ جی ہاں, یعنی ایک آدمی ہے, اس کے ماں باپ ہیں, اس کی بیوی ہیں, اس کے بچے ہیں, 100 فیملی اس کے ساتھ رہتی ہے, ایک ہی ہنڈی ہے, ایک ہی چولہا ہے, سمجھا. اب ایک بکرا ذبح کیا تو پورے گھر والے اس میں شامل ہو گئے, سمجھے آپ. اب اسی طرح ایک حصہ لیا ہو بیچارہ تو بھی پورے فیملی والے شامل ہیں. وہ حصہ چاہے گائے کا بھی ہو سکتا ہے, اونٹ کا بھی ہو سکتا ہے, استطاعت کے مطابق ہے, سمجھا آپ. یعنی استطاعت میں مخلص بندہ ہے اور بہت ہی جو ہے اللہ کو خوش کرنے کے لیے وہ کر رہا ہے, تو چھوٹا حصہ بھی جو اس کو بڑا ثواب دے سکتا ہے ماشاءاللہ. وہ بتانا چاہتا ہے کہ دیکھو میری گلی میں میرے سے بڑھ کے بکرا کس کا بڑا تھاچ میں, تو کتنا بڑا وہ جو ہے 80,000 کا بکرا اگر ذبح کرے تو بھی جو ہے وہ ثواب میں وہ درجہ نہیں پا سکتا جو ایک چھوٹا سا جو ہے 2,000 کا آدمی حصہ لے کے جو قربانی دے رہا ہے. نیت پہ لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینال التقوی منکم, گوشت نہیں پہنچنے والا, خون نہیں پہنچنے والا, کیا پہنچنے والا ہے, صرف اور صرف تقوی پہنچنے والا ہے. تقوی اگر حصے میں زیادہ ہے تو حصہ بڑا ہے,
اگر بکرے میں زیادہ ہے تو بکرا بڑا ہے، اگر اونٹ میں زیادہ ہے تو اونٹ زیادہ ہے. بس انسان کا تقوی اللہ دیکھنے والا ہے. کتنا بڑا اونٹ لے کر آئے اللہ نہیں دیکھتا. ہماری بستی میں مائچ اونٹ کرا اور کوئی نہیں کرا، اگر یہ سمجھ رہا ہے تو گیا. ہماری بستی میں مائیں جو جانور لایا نا 60,000 کا جانور لے کر آیا تو گیا، سمجھے آپ. لیکن ایک آدمی ہے چھوٹا موٹا 5,000 کا بکرا لے کر آ رہا ہے، لیکن اس کی محبت بکرے کے ساتھ ہے، اللہ خوش کرنا ہے، تو پھر وہ 5,000 بکرا وہ 60,000 کے بیل سے بھی جو ہے بڑھ کر ثواب مل سکتا ہے. ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیر. شیخ ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام کی نسلیں بنی اسرائیل اور بنی اسحاق کے بارے میں مختصر سا کچھ ناظرین کو بتائیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پہلا بیٹا بڑی منتوں کے بعد مرادوں کے بعد حضرت اسماعیل علیہ السلام کی شکل میں عطا فرمایا، اور پھر اس کے بعد دوسرا بیٹا حضرت اسحاق علیہ السلام کی جو ہے شکل میں عطا فرمایا، اور حضرت اسحاق علیہ السلام کے بیٹے یعقوب علیہ السلام، یعقوب علیہ السلام کے بیٹے، پھر وہ 12 بیٹے، اس میں حضرت یوسف علیہ السلام. یہ جو ہے شکل آگے بڑھتے بڑھتے حضرت موسیٰ تک جاتی ہے. ان کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے. اور پھر حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان میں ایسا نبی بنے ایسا تو یعنی سیرت میں یا قرآن حدیث میں تو پتہ نہیں چلتا ہے، لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام کے نسل جو ہے یہ عربوں کی طرف، یہ آپ نجد کی طرف آپ جو ہے رخ کیے اور اس طرف آپ نسل بنتی رہی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان سے ہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام تک جتنے انبیاء کرام آئے وہ اسحاق علیہ السلام کی اس میں نسل میں آئے، اور اسماعیل علیہ السلام کے خاندان میں کوئی نبی آئے بیچ میں کوئی سمجھ میں نہیں آتا ہے، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنی اسماعیل میں تھے، یعنی حضرت اسماعیل علیہ السلام کے خاندان کی آپ نسل سے آپ نبی تھے. جزاک اللہ خیر. شیخ بارک اللہ. شیخ اکثر لوگ جو صحیح العقیدہ ہوتے ہیں ان کو نجدی کا تانا دیتے ہیں، تو یہ تانا کس لیے ہے؟ کیا نجد کو ایک جگہ کا نام ہے؟ نجد جو ہے یوں دیکھا جائے تو عرب میں 12 نجد ہیں. جی عرب میں 12 نجد ہیں. نجد کا مطلب وہ علاقہ جو ابھرا ہوا رہتا ہے، جی وہ علاقہ جو ابھرا ہوا رہتا ہے، اس ابھرے ہوئے علاقے میں جو لوگ رہتے ہیں اس کو نجد کہا جاتا ہے. تو یعنی لوگ جو تانا دینے کے لیے اور کچھ کیا کہتے ہیں اس کو گرانے کے لیے گالی کی طرف جو نجدی بولتے ہیں نا، وہ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ جس علاقے کے تھے وہ علاقہ بھی نجد کا علاقہ تھا. جی سمجھا؟ تو ان کو ہم یعنی یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ کے پیروکار ہیں. یہ لوگ بیوقوف ہیں، اس لیے کہ ہم جو ہے محمد بن عبداللہ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکاروں میں ہم کس کی اطاعت کرتے ہیں؟ اللہ کے رسول کی اطاعت کرتے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے عوام کے اندر عام کیا، اور وہی تعلیم جو نبی سے آئی تھی ہم بھی اسی تعلیم کو فالو کر رہے ہیں. تو ہم کو کہاں جوڑ رہے ہیں؟ محمد بن عبد الوہاب طرف جوڑ رہے ہیں. بلکہ جوڑنا کہاں چاہیے تھا ہم کو؟ محمد بن عبداللہ طرف جوڑنا تھا ہم کو. ہم کس کے پیروکار ہیں؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیروکار ہیں. تو جو آدمی توحید میں نہیں رہتا، جو آدمی اگر سنت کو فالو کرنے والا نہیں رہتا، اللہ اس کے دماغ کو بے خوف بنا دیتا ہے. یعنی اس کو کل انعام وہ بیلوں کی طرح ہوتا ہے، وہ سمجھتا نہیں بھی کس کو نجدی بولنا، کس کو جو ہے وہابی بولنا، کیوں بولنا، کس کو محمدی بولنا، اس کی وہ تمیز ہی نہیں ہے. ہم کو وہابی بول رہا ہے، ہم وہابی کہاں سے؟ ہم تو محمدی ہیں، ہم تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیروی کرنے والے ہیں، ہم محمدی ہیں. تو بھائی اب یہ محمد بن عبد الوہاب طرف اگر ہم وہ یعنی منسوب کرنا چاہتا ہے تو بھی محمدی بولنا تھا، کیونکہ محمد بن عبد الوہاب عبد الوہاب تو ان کے بابا کا نام تھا. ان کے بابا کیا کرے کنسلٹ ہی نہیں ہم کو. محمد بن عبد الوہاب جو کام کرے اس طرف منسوب کر ہم کو محمدی بولنا چاہیے تھا. تو جس کے پاس توحید نہیں ہوتی ہے، سنت نہیں ہوتی ہے، عقل نہیں ہوتی ہے، اس کے پاس سمجھ نہیں ہوتی ہے کس کو کیا بولنا کیا نہیں بولنا، کہ منسوب کرنا نہیں کرنا،
وہ بالکل بیچارہ جو ہے نادان ہوتا ہے, بیچارہ رہتا ہے. ہم اس کے دعا کرتے ہیں کہ باری تعالیٰ اس کے سینے کو کھول دے, اس کے دماغ کو کھول دے, اس کی عقل کو کھول دے, اور اس کو جو ہے اسلام کو صحیح سمجھ توفیق عطا فرما. یہ ہم دعا کرتے ہیں ماشاءاللہ, اس سے نفرت نہیں کرتے, ہم دعا دیتے ہیں پیارے بھائی کو, وہ میٹھے میٹھے بھائیوں کو ہم دعا دیتے ہیں کہ اللہ ان کے سینے کو, دل کو, دماغ کو, عقل کو کھول دے اور اسلام کو سمجھنے کی توفیق عطا. اگلا سوال خواتین کی جانب سے لیا جائے گا. السلام علیکم شیخ, ذی الحجہ کے 10 دن شروع کے 10 دن کی فضیلت بتائیے. ماشاءاللہ بہت اچھا سوال کیا بہن نے. ذو الحجہ کے بارے میں اللہ کے رسول اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے والفجر ولیال العشر, اللہ تعالیٰ جو ہے فجر قسم کھا رہا ہے اور پھر 10 راتوں قسم کھا رہا ہے. تو یہ 10 راتوں سے مراد ذی الحجہ کے دن ہے. یہ دن جب مقدس ہوتے ہیں تو اللہ قسم کھاتا ہے, اور ان 10 دنوں کے بارے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بندہ جو بھی عمل کرتا ہے وہ سب سے زیادہ اجر والا ہوتا ہے. تو صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے رسول یہ 10 دنوں میں جو بھی بندہ عمل کرتا ہے وہ سب سے زیادہ فضیلت والا ہے, کہہ رہے آپ ایک آدمی اور دنوں کے اندر جہاد کو جاتا ہے تو کیا اس کا عمل بھی یہ 10 دنوں کے عمل سے کم ہے کیا؟ تو اللہ کے رسول نے کہا ہاں, یہ 10 دنوں کے مقابلے میں اور دنوں میں کوئی جہاد کرنے جاتا ہے تو بھی اس کا اجر یہ 10 دنوں کے اجر کے برابر نہیں ہو سکتا, الا ہے کہ جہاد میں گیا مال کے ساتھ اپنے باڈی کے ساتھ شہید ہو جاتا ہے تو وہ ان 10 دنوں سے بڑھ سکتا ہے. اگر شہید نہیں ہوا تو پھر ان 10 دنوں کے اندر ہی وہ آئے گا, یعنی اتنا بڑا وہ ثواب حاصل نہیں کر سکتا ہے. اور ان 10 دنوں میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے روزہ رکھا کرتے تھے اور جو تکبیریں پڑھا کرتے تھے, اللہ کی بڑائی بیان کرتے تھے. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بازار میں نکلا کرتے تھے, تکبیریں بیان کرتے تھے, بازار کے لوگ تکبیریں بیان کرتے تھے. تو جتنے نیک کام ہو سکتے ہیں وہ سارے کے سارے کام ان 10 دنوں بجانے کی کوشش کرنا چاہیے. صدقہ کریں تو زیادہ ثواب, نماز پڑھیں تو زیادہ ثواب, روزے رکھیں تو زیادہ ثواب, نفل صدقہ کریں تو زیادہ ثواب, تسبیح پڑھیں تو زیادہ ثواب, اللہ کی بڑائی بیان کریں تو زیادہ ثواب, تلاوت کریں تو زیادہ ثواب. جو بھی نیک کام ہم 10 دنوں میں کر رہے ہیں وہ عام دنوں کے مقابلے میں زیادہ ثواب والے ہوں گے. یہ چند باتیں ان 10 ذی الحجہ کے بارے میں بتائی جاتی ہے. جزاک اللہ خیر. ایک آخری سوال بھائیوں کی جانب سے لیا جائے گا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ جو قربانی دیتے ہیں جی, تو اگر کوئی قرض دار ہے تو پہلے قرض ادا کرنا یا قربانی دے سکتے ہیں؟ گڈ کوشچن ماشاءاللہ. یعنی قرض ایک ہے قرض دار, اوکے, میں عبدالرزاق بھائی کا قرض دار, میں نے ان سے پیسے لیا تھا, اب میں قربانی دینے جا رہا ہوں. بھائی فار ایگزامپل 20,000 میں ان سے قرضہ لیا تھا, اب مجھے قرضہ واپس کرنا ہے. یہ مانگ رہے ہیں, پھرا رہا ہوں, دے رہا ہوں نہیں. لیکن جب جو ہے بقرعید آ رہی تو 15,000 کا جانور لا گھر کے سامنے باندھا ہوں میں, انہوں مانگ رہے تھے بھائی میرے پیسے, بھائی ٹائٹ ہے, ذرا ٹائٹ ہے, پھرا رہا ہوں, لیکن میں قربانی کے لیے بڑے بڑے جانور لے کر رکھ رہا ہوں. تو ایسا نہیں کرنا چاہیے. یہ بد اخلاقی ہے, یہ بددینی ہے, یہ بے عقلی ہے. اس لیے کہ پہلے قرضہ امپورٹنٹ ہے دینا, قربانی دینا امپورٹنٹ نہیں ہے. اگر میں قربانی نہیں دوں گا تو میری نجات نہیں ہوگی, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. لیکن قرضہ واپس نہیں کروں گا تو نجات نہیں, یہ پکی بات ہے. تو پہلے قرضہ اگر ڈیمانڈ کیا جا رہا ہے تو پہلے قرضہ ادا کرنا, اس میں عقل مندی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے ہیں, صحابہ کرام بیٹھے ہوئے ہیں. اللہ کے رسول نے کہا سبحان اللہ ماذا نزل من التجدید, ہائے افسوس کتنی بڑی گمبھیر بات نازل ہوئی. تو صحابہ کرام نے کہا اللہ کے رسول کون سی بڑی گمبھیر بات نازل ہوئی؟ تو اللہ کے رسول نے کہا ابھی جبریل میرے پاس آئے تھے, آ کر کہا اگر آپ کا ایک امتی جہاد میں جاتا ہے, شہید ہوتا ہے, اللہ اس کو پھر دوبارہ زندہ کرتا ہے, پھر جا کر پھر شہید ہوتا ہے, پھر زندہ کرتا ہے, پھر جا کر پھر شہید ہوتا ہے, 3 بار اللہ زندگی عطا کرتا ہے اور وہ شہید ہو جاتا ہے.
लेकिन वो शहीद हो रहा है, लेकिन सर पे कर्जा रख के शहीद हो रहा है, तो उसको जन्नत मिलने वाली नहीं है। 3 मर्तबा शहीद हो तो भी जन्नत नहीं मिल सकती, कर्जा सर पर है तो। हालांकि 3 बार शहीद होना पॉसिबल ही नहीं है। एक बार शहीद हुए खलास, फिर दोबारा अल्लाह जिंदगी देता नहीं, आते नहीं, शहीद होते नहीं। लेकिन ये इम्पॉसिबल भी अल्लाह पॉसिबल कर दे। 3 बार शहीद होना पॉसिबल तो नहीं है, लेकिन अल्लाह चाहकर उसको 3 बार जिंदगी में अता करे। लेकिन अगर कर्जा रख कर अगर मैं शहीद होता हूं ना, तो जन्नत मिलने वाली नहीं है। तो इसलिए जिसका पहले कर्जा है उसको अदा करने की फिक्र करना। लोग कर्जा रखकर जो है हज को जा रहे हैं, लोग कर्जा रखकर उम्रे को जा रहे हैं। जिसको कर्जा देना है वहां नहीं देते, लेकिन वहां पर जो है उम्रे को जा रहे हैं। उनका उम्रा, उनका हज, उनकी कुर्बान, सदका कुछ काम आने वाला नहीं। हाँ, कर्जा देना था मुझे, उनसे कह रहा हूं भाई देखो मुझे कर्जा तो देना है आपको, समझा आप, और कुर्बानी भी का मौका भी है, लेकिन कर्जा तो साल भर जब चाहे मैं दे सकता हूं, कुर्बानी जब चाहे नहीं दे सकते, लेकिन लिमिटेड पीरियड है। तो मैं एक पैसे तो हैं, लेकिन मैं कुर्बानी देना चाहता हूं, और फिर कुर्बानी के बाद इंशाल्लाह पैसे आपको लौटाऊंगा। अगर वो बोले यस ठीक है ऐसा कर सकते हैं तो मैं कुर्बान दे सकता हूं। वो बोले ओ मौलवी साहब कुर्बान सब देखने के बाद पहले मेरे कर्जा दो, अगर मांगे तो मुझे कर्जा पहले पे करना पड़ता, समझा। कर्जा रख कर कुर्बानी दे रहे हैं, कर्जा डिमांड किया जा रहा है, मांगा जा रहा है, हम नहीं दे रहे हैं, फिरा रहे हैं, तो मैं दुनिया का सबसे बड़ा बेवकूफ आदमी हूं। एक सवाल का एक हिस्सा हो सकता है, मौलवी साहब हम कर्जा फिल वक्त कर्जा तो नहीं है भाई, लेकिन कर्जा लेके कुर्बान देना चाह रहा मैं, ये भी हो सकता ना। कुर्बान कर्जा लेकर मैं कुर्बानी देना चाहता हूं, तो क्या कुर्बानी कर्जा लेकर दी जा सकती है? हाँ जायज है, बशर्ते के कर्जे को पे करने की सोर्स मेरे पास रहना। मेरे पास जो है मैं नौकरी, मैं जॉब पे हूं, फिल वक्त सैलरी नहीं मिली, 2 महीने सैलरी नहीं मिली, और 2 महीने बाद पूरी तनख्वाह मिलने वाली है, अब मैं तब वापस लौटाऊंगा। मेरे कर्जे जो वाजिद भाई के पास हैं वो मुझे देने के हैं, और जब वापस आएंगे तो मैं उनको दे दूंगा। तो सोर्स हैं कर्जा पे करने के, तो मैं कर्जा लेके कुर्बानी दे सकता हूं। कोई सोर्स नहीं, कोई नौकरी नहीं, कोई जॉब नहीं, कोई जरिया नहीं, अल्लाह मालिक है देंगे इंशाअल्लाह, ऐसा नहीं देना। आ रहा समझ में? अल्लाह मालिक है भाई, अल्लाह दे सकता, इसलिए मैं कर्जा लेके कुर्बान दे रहा हूं, तो गलत बात है। अल्लाह नहीं भी दे सकता, क्या गारंटी अल्लाह दे सकता बोल के आपके पास? नहीं भी दे सकता अल्लाह ताला। अगर नहीं दिया तो गए, अल्लाह अगर नहीं दिया आपको तो चले गए आप तो, क्योंकि शहीद भी अगर हो रहा तो भी जन्नत मिलने वाली नहीं है, कर्जा रख के मरे तो। लिहाजा अल्लाह मालिक है दे देंगे इंशाअल्लाह बोलकर कर्जा लेके कुर्बानी नहीं देना है। सोर्स है तो आप दे सकते। मैं समझता हूं कि मेरे जवाब से आपको इतना होगा माशाअल्लाह। जज़ाकल्लाह खैर शेख। शेख एक आखिरी सवाल है, आजकल मुआशरे में ऐसा आम हो गया है कि लोग घर में उनके छोटे छोटे बच्चों को कुर्बानी का गोश्त ठीक से नहीं खिलाते हैं, बल्कि इज्जत बचाने के लिए लोगों में बांट देते हैं। जैसा कि अगर कोई बेटी दामाद है किसी के घर, किसी के पास, तो बेटियों के पास बकरे के 4 रान चले जाते हैं, 4 बेटियों के पास 4 रान चले जाते हैं, हाँ जी। और घर में खाने के लिए कुछ नहीं बचाते हैं। तो ऐसा नजरिया रखने वालों के लिए आप कुछ नसीहत करिए। शायद ऐसा बहुत कम होगा, कब तो खाओगे जी। वरना पहले फ्रिज भर लेते हैं लोग माशाल्लाह, समझे आप। यानी कोई आदमी भाई अपने दामाद को रान भेज रहा है तो गलत नहीं है, भेज सकता है। अपने दोस्तों को जो है रान भेज रहा है और खास भेज रहा है तो भेज सकता है, कोई हर्ज की बात नहीं, मना नहीं है। लेकिन जहां तक ये घर में बोटी बोटी को तरस रहे हैं और ये घर को नहीं खिला के बाहर खिला दे रहे हैं, ऐसा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि घर वालों का भी हक है, अपने बच्चों का भी हक है, अपने घर वालों बीवी का भी हक है, घर वालों को भी खिलाना चाहिए, दूसरों को भी खिलाना चाहिए। और कुछ लोग तो भाई ये कुर्बानी है, इसके 3 हिस्से तोल तोल के, कलीचे के 3 हिस्से, बोटी के 3 हिस्से, गुर्दे के 3 हिस्से, पैरों के 3 हिस्से, मुंडे के 3 हिस्से, ऐसा 3 हिस्से बराबर डिवाइड करके भी देना जरूरी नहीं है। दोस्तों को भी खिलाओ, गरीबों को खिलाओ, खुद भी खाओ, अल्लाह ताला ऑप्शन दिया, समझा। गरीब इतना खा रहा उसको खिला दिए, दोस्त इतना खा रहा उतना खिला दिए, हम भी रख लिए, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। एक आदमी ना खिला रहा है कुछ नहीं, पूरा स्टोर कर लिया, तो क्या कुर्बानी हुई नहीं हुई? कुर्बानी तो हो जाती है,
समझे आप, पूरा स्टोर कर लिया तो कुर्बानी हो जाएगी, लेकिन यानी खिलाने का जो सवाब था उससे महरूम हो गया, और दूसरों को देने का जो सवाब था उससे महरूम हो गया। अब हमारे पास सोसाइटी में ऐसे बना भाई, देने वाले भी एक रहता है इतना गोश्त, पाकिटा 50 बना देते हैं उसके, एक हड्डी एक बोटी, एक हड्डी एक बोटी। ये गलत है, सही नहीं है भाई। आप दे रहे हो 50 लोगों को मत दो, आप 10 को दो आप, लेकिन इतना दो उस सारण बन सके, इतना दो जिससे किसी की हांडी में वो ऐसा घूम सके। हम सिर्फ हड्डी बोटी दे रहे हैं, तो ये सही बात नहीं है। हमारे माशरे में इसको बदलने की जरूरत है। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह खैर शेख।